الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تبارك وتعالى كما ورد فی شان نور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. صدق اللہ مولانا العظیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. سبحان اللہ. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. اللہ رب العزت کی حمد و ثنا جو ہمارا پروردگار پالن ہار ہے، جس نے ہر ایک مخلوق کو وجود بخشا، ہست سے موجودات کو وجود بخشا. درود و سلام حضور سرور کون و مکان، سیاہ لا مکان، سید انس و جاں، شہنشاہ حسینہ، سر خیل زہرہ جمالہ، جلوائے صبح ازل، نور ذات لم یزل، جناب احمد مصطفیٰ حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس و اطہر میں اپنی محبت و عقیدت کا خراج پیش کرنے کے بعد، عزیز طلبہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس بڑی بابرکت روحانی مجلس میں آپ کو جس کتاب کا درس دیا جائے گا وہ ہے المصنف امام عبدالرزاق الصنعانی المتوفیٰ 211 ہجری. ان کی کتاب کا درس آپ کو دیا جائے گا، اور اس میں جو حدیث نور بیان کی گئی ہے جس پر لوگوں نے اپنی جہالت، لا علمی، کج فہمی کی وجہ سے اعتراضات کیے، اور یہ حدیث پاک ہمیشہ کتابوں میں نقل ہوتی ہوئی چلی آ رہی ہے، اور بڑے بڑے علماء تمام مکاتب فکر کے انہوں نے اپنی کتابوں میں اس روایت کو نقل کیا ہے. حتیٰ کہ علماء دیوبند میں سے نامور عالم دین مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے بھی اپنی کتاب نشر الطیب فی ذکر النبی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے چیپٹر، پہلے باب، جس کا عنوان انہوں نے رکھا ہے بیان نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس میں سب سے پہلی جو حدیث بیان کی ہے وہ یہی حدیث نور ہے. اس کے علاوہ علماء دیوبند میں سے بھی بہت سارے علماء نے، نواب سید اسماعیل بھوپالی، انہوں نے بھی یہ روایت نقل کی ہے. اور اس کے علاوہ کم و بیش اس حدیث کے جو حوالہ جات
मुझ तालिब इल्म के पास मौजूद हैं उनकी तादाद 45 है। कितनी तादाद है? 45 तादाद है। और उसका जो असल सरचश्मा मस्दर व मंबा है जो उस हदीस पाक का, जिसको हम हदीस नूर कहते हैं, वो हदीस इस किताब में है जो इमाम बुखारी अलैहिर्रहमा के भी शेख और उस्ताद हैं। और उनका इसमें ग्रामी है हज़रत मुहद्दिस कबीर अबू बकर अब्दुर रज़्ज़ाक़ बिन हम्माम अस-सनआनी अल-यमानी अल-मुतवफ़ा 211 हिजरी कुद्दिसा सिर्रुहुल अज़ीज़। हुआ क्या, पिछले चंद सालों में ये जब किताब इंडिया से छपी, मुहद्दिस हैं नामवर इंडिया के अल्लामा हबीबुल्लाह साहिब, उन्होंने जब ये किताब अपनी तहकीक व तखरीज से छापी तो उसमें इब्तिदाइया जो चंद सफ़ात थे, इब्तिदाई चंद सफ़ात वो गायब थे। जिस मखतूता से उन्होंने नकल किया था उस मखतूता में पहली तकरीबन 40 अहादीस मौजूद नहीं। और हर दौर में हर एक मुहद्दिस, सीरत निगार, मुफस्सिर इस हदीस नूर को हज़रत इमाम अब्दुर रज़्ज़ाक़ सनआनी अलैहिर्रहमा की किताब से ही नकल करता आ रहा है। उस वक्त ये हदीस इसमें मौजूद थी और इसी से ही सारे मुहद्दिसीन नकल कर रहे थे। लेकिन नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करने वालों ने जब ये किताब छपी तो शोर करना शुरू कर दिया कि सुन्नियों, जिस हदीस नूर को तुम बयान करते हो वो तो उस किताब में मौजूद नहीं है। उन्होंने अरल ऐलान अपनी मजालिस, महाफिल, अपने दुरूस में इसका इनकार करना शुरू कर दिया। और इसका इनकार बड़े शर्तो मत से जब किया तो उलमा को फिक्र लाहिक हुई कि ये तो अल्लाह के महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक अजीम शान का इनकार किया जा रहा है, इसलिए इसका सद्देबाब लाजमी है। तो फिर पाकिस्तान, हिंदुस्तान और उलमाए अरब में से अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शानों के मुहाफिज उलमा वो उठ खड़े हुए और उन्होंने पूरी दुनिया के इल्मी ख़जाने, कुतुब खाने खंगालना शुरू कर दिए। और जब खंगाले तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर वो किताब अफ़गानिस्तान से असल नुस्खा बरामद हो और कई लाख में उस एक नुस्खे को वहाँ से खरीदा। और उसका जो इब्तिदाया है उसका नाम फिर उन्होंने, वैसे ये किताब अल-मुसन्नफ़ 12 जिल्दों में भी छपी है और 14 जिल्दों में भी ये छपी हुई मौजूद है। लेकिन जब बाद में छपी तो उस वक्त ये मौजूद नहीं था, पुराने नुस्खे थे इब्तिदाई और आग ज़ाया हो चुके थे। उस नुस्खे जिसको जनाब हबीबुल्लाह साहब ने उसको बुनियाद बनाया इंडिया के मुहद्दिस ने, तो उसके फिर जब वो मिल गया इब्तिदाइया जो औराक गायब थे एक और नुस्खे से, उसका उन्वान उन्होंने फिर रखा है अल जुज़उल मफ़क़ूद मिनल जुज़इल अव्वली मिनल मुसन्नफ़। इमाम अब्दुर रज़्ज़ाक़ की किताब का जो गुमशुदा मफ़क़ूद जो इब्तिदाइया था उसको फिर उलमा ने ये छाप दिया। और दुबई के एक साबिका औक़ाफ़ के डायरेक्टर हैं डॉक्टर ईसा बिन अब्दुल्ला बिन मोहम्मद माने अल-हिमयरी अलैहिर्रहमा, अब उनका विसाल हो, उन्होंने फिर अपनी तहकीक के साथ इस किताब को छापा और दुबई से जनाबे वाला उन्होंने इसको पूरी दुनिया में शाया। और फिर हमारे उस्ताद गिरामी शेखुल हदीस अल्लामा नूरुल हसन तनवीर चिश्ती साहिब सीधा मजदूर, जिनसे मुझे पढ़ने का शरफ हासिल हुआ, उन्होंने 2006 या 7 में आप दुबई गए और वहाँ से ये नुस्खे लेकर आए और उन्हीं के असल नुस्खे से फिर मैंने ये कॉपी करवाया है नुस्खा। और इस हदीस को अब उस असल किताब से गोया बयान किया जाता है।
اوریجنل سورس سے بیان کیا جا رہا ہے، اور اس حدیث کو امام بخاری نے اپنی تاریخ کبیر میں بھی بیان کیا۔ اس کے علاوہ بڑے بڑے علماء میں سے شیخ اکبر محی الدین ابن عربی نے اپنی کتاب تلقیح الفہوم میں بیان کیا، امام جوزی نے اس کو بیان کیا، امام سبہودی نے بیان کیا، امام جلال الدین سیوطی نے بیان کیا، امام سعد الدین نے اپنی کتاب شرف المصطفیٰ میں اس کو بڑی تفصیل سے بیان کیا، اور دیگر ہر دور کے یعنی پچھلی 12 صدیوں میں ہر دور میں علماء اس حدیث کو المصنف سے ہی نقل کرتے آئے اور ان کی سند سے ہی بیان کرتے آئے۔ اب وہ سند بما متن، متن بما سند حدیث آپ کے سامنے بیان کی جا رہی ہے، ہما تن گوش ہو کر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نورانیت کو سماعت فرمائیں۔ روایت نمبر اس نسخہ میں جو ہے وہ ہے 18، حدیث نمبر 18۔ عبد الرزاقی ان معمر عن ابن المنقدر عن جابر رضی اللہ تعالی عنہ۔ امام عبد الرزاق اپنے شیخ حضرت امام معمر علیہ الرحمہ سے اس روایت کو نقل کرتے ہیں، اور امام معمر بن راشد یہ تابعین میں سے کبار تابعین میں سے ہیں، اور جن کی جامع ابن راشد وہ کتاب چھپی ہوئی بھی 2 جلدوں میں ملتی ہے مارکیٹ۔ انہوں نے یہ روایت اپنے استاد اور شیخ حضرت امام محمد بن منقدر علیہ الرحمہ سے روایت کی ہے، اور امام محمد بن منقدر یہ کبار تابعین میں سے ہیں، اور انہوں نے درجنوں صحابہ کرام کی زیارت کی اور ان سے روایات کی اور ان کی شاگردی اختیار کی۔ انہی میں سے حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی انہوں نے علم حاصل کیا، اور پھر وہ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں اپنے استاد صحابی رسول حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ۔ اور اس حدیث کو آج بیان کرنے کی جو تحریک پیدا ہوئی دل میں، وہ قبلہ جسٹس نذیر احمد غازی صاحب کی وجہ سے ہوئی۔ آج صبح نور میں وہ اسی صحابی رسول حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ خیر کرتے ہیں، اور ضمناً حدیث نور کا بھی تذکرہ آیا، تو یہ حدیث نور میرے پاس پڑھی تھی، تو میں نے ارادہ کیا کہ اللہ توفیق دے تو آج دورہ حدیث شریف کی کلاس میں اس حدیث پاک کا درس دیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ مہربانی فرمائی اور موقع عطا فرمایا۔ اب ذرا سنیے اس حدیث پاک کو۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں، قال سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان اول شیء خلقہ اللہ تعالی۔ عرض کرتے ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ارشاد فرمائیے اس چیز کے بارے میں جو سب سے پہلے اللہ نے تخلیق کی۔ یہ صحابی کا جو جملہ ہے اس سے عقیدہ ڈیرائیو ہو رہا ہے، اس ایک عقیدہ نکل رہا ہے کہ صحابہ کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ کے محبوب اس چیز کو بھی جانتے ہیں جسے سب سے پہلے وجود بخشا ہے، اور اگر عقیدہ نہ ہوتا تو پوچھتے ہی نہ، اگر عقیدہ نہ ہوتا تو سوال ہی نہ کیا جاتا۔ جس طرح ہم کوشش کرتے ہیں، جس کو پتہ ہے سوال اسی سے کرتے ہیں، اسی کا فن کے ماہر کے پاس ہم جاتے ہیں، لیکن جناب والا صحابی کا عقیدہ کیا ہے؟ جس بارگاہ میں گئے ہیں وہ اولین بھی جانتے ہیں آخرین بھی جانتے ہیں۔ بے شک، اسی لیے تو کہا گیا ہے جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں، تیری عطا سے خدایا حضور جانتے ہیں۔ اب اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کا انتظار نہیں فرمایا کہ جابر وحی آنے نے دو پھر بتاؤں گا، پھر تمہیں خبر دوں گا۔ اللہ نے اپنے محبوب کو کیسا علم عطا کیا ہے، فی البدی ارشاد فرمایا فقال هو نور النبی کا یا جابر خلقہ اللہ،
اے جابر وہ تیرے نبی کا نور تھا جس کو سب سے پہلے اللہ نے تخلیق فرمایا۔ ثم خلق فیہ کل خیر، پھر اس نور میں ہر خیر اور بھلائی کو پیدا کیا۔ وَخَلَقَ بَعْدَهُ كُلَّ شَيْءٍ، اور اس کے بعد پھر ہر چیز کو تخلیق کی۔ تو گویا ہر تخلیق کو وجود بخشا گیا نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو گویا ہر چیز کی اصل اور بنیاد اور فاؤنڈیشن نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ پھر ارشاد فرمایا وَحِينَ خِلْقَةً اقامہ قدامہ من مقام القرب 12,000 سنہ، پھر اللہ تعالیٰ نے اس نور پاک کو اپنے سامنے مقام قرب میں 12,000 نوری سال ٹھہرائے رکھا۔ سبحان اللہ۔ 12,000 نوری سال۔ ابھی یہ جو دن رات کا سلسلہ ہے یہ سال نہیں، کیونکہ ابھی تو زمین آسمان بنے نہیں، ابھی سورج اور لوح قلم کوئی چیز کسی کو تخلیق ہی نہیں کیا گیا، وجود ہی نہیں بخشا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے 12,000 سال مقام قرب میں اپنے محبوب کو اپنے سامنے اپنے جلووں میں رکھا، اپنے مقام قرب میں رکھا، اور پھر ثم جعلہ، جب 12,000 سال نوری گزر گئے، ثم جعلہ 4 اقسام، نور محمدی کے 4 حصے، 4 تقسیمات ہوئیں۔ فخلق العرش والکرسی من قسم، عرش اور کرسی کو پہلے حصے سے وجود عطا کیا۔ وحملۃ العرش، اور حمالۃ العرش، عرش کو اٹھانے والے نورانی فرشتوں کو دوسری قسم سے وجود بخشا گیا۔ وخزنۃ الکرسی من قسم، اور کرسی کے جو خزانہ فرشتے ہیں ان کو بھی نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے تیسرے حصے سے تخلیق کیا۔ پھر ارشاد فرمایا وَأَقَامَ الْقِسْمَ الرَّابِعَ فِي مَقَامِ الْحُبِّ 12,000 سنہ، پھر اللہ تعالیٰ نے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے چوتھے حصے کو اپنی بارگاہ پاک میں مقام حب میں رکھا، مقام محبت میں 12,000 نوری سال ٹھہرائے رکھا۔ ثم جعلہ 4 اقسام، اس کو پھر 4 حصوں میں تقسیم فرمایا۔ فخلق القلم من قسم، قلم کو پہلے حصے سے تخلیق کیا۔ واللوح من قسم، لوح محفوظ کو دوسرے حصے سے تخلیق کیا۔ والجنت من قسم، جنت کو نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے تیسرے حصے سے وجود عطا کیا۔ سبحان اللہ، سبحان ثم اقام المقام الرابع فی مقام الخوف 12,000 سنہ، پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پاک کے اس نور پاک کے چوتھے حصے کو مقام خوف میں 12,000 سال ٹھہرائے۔ سبحان اللہ۔ تو اب سنتے جائیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عبادت، حضور کے قرب کی باتیں۔ پہلے 12,000 سال کہاں رکھا؟ اپنے مقام قرب میں، پھر 12,000 سال مقام حب میں، پھر 12,000 سال کہاں؟ مقام خوف میں ٹھہرائے رکھا۔ ثم جعلہ 4 اجزاء، پھر 4 حصوں میں سے تقسیم کیا۔ فخلق الملائکۃ من جزء، سارے فرشتوں کو، 7 فرشتوں کو پہلے وجود عطا کیا گیا۔ بقیہ جتنے ملائکہ ہیں سب کو نور محمدی کے پہلے حصے سے وجود بخشا گیا۔ والشمس من جزء، سورج کو دوسرے حصے سے عطا کیا گیا وجود۔ والقمر والکواکب من جزء، چاند اور ستاروں کو تیسرے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے سے وجود عطا کیا گیا۔ وَقَامَ الْجُزْءَ الرَّابِعَ فِي مَقَامِ الرِّجَا 12,000 سنہ، پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پاک کے نور پاک کے اس حصہ پاک کو مقام رجا میں 12,000 سال تک ٹھہرایا۔ پھر ارشاد فرمایا ثم جعلہ 4 اجزاء، پھر اس نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو 4 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا۔ فخلق العقل من جزء، عقل انسانی کو نور محمدی کے پہلے حصے سے وجود عطا کیا۔ والعلم والحکمت، علم اور حکمت کو دوسرے حصے سے وجود عطا کیا گیا۔ والعصمت والتوفیق من جزء، اور عصمت، پاک دامنی اور توفیق کو نور محمدی کے تیسرے حصے سے وجود عطا کیا۔
وأقام الجزء الرابع فی مقام الحیاء 12,000 سنہ. پھر اللہ تعالیٰ نے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے چوتھے حصے کو مقام حیاء میں 12,000 سال تک ٹھہرائے، وہاں وجود بخشا، وہاں عزت افزائی فرمائی. ثم نظر اللہ عز وجل الیہ، پھر اللہ تعالیٰ نے اس نور محمدی پر نظر فرمائی، نظر رحمت فرمائی. فترشہ النور عرقا، پھر اس نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے قطرے گرے، قطرے نمودار ہوئے. فقطر منہ 124,024,000، اس نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے نور کے 1,24,000 قطرے گرے. نور کے 1,24,000 قطرے گرے. قطرۃ من نور فخلق اللہ من کل قطرۃ روح نبی اور روح رسول. اللہ تعالیٰ نے وہ جو نور کے قطرے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے جھلکے تھے، ہر ایک قطرے سے نبی اور رسول کی روح کو وجود عطا کی. ثم تنفست ارواح الانبیاء فخلق اللہ من انفاسهم الاولیاء والشہداء والسعداء والمطیعین الی یوم القیامہ. پھر ان ارواح انبیاء نے سانس لیا، ابھی وجود نہیں بخشا، ابھی روحیں ہیں، وجود نہیں بخشا گیا، ابھی جسم نہیں آیا، ابھی صرف ارواح ہیں. ارواح انبیاء نے جب سانس لیا اور ان کے سانسوں کی مہک سے اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے ہونے والے ولیوں، شہیدوں، سعادت مندوں اور تابع داروں کو وجود عطا کیا. سبحان اللہ. یہ سارے نبیوں کو وجود، ارواح کو وجود ملا نور محمدی کی برکت سے، اور بقیہ جس کو فیض ملا وہ ارواح نبیوں سے ملا. اور پھر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح اس کو ارشاد فرما دیا، جتنی تفصیل بیان کی اس کا خلاصہ بھی بیان فرمایا. فرمایا فالعرش والکرسی من نوری، سن لو میرے غلاموں، عرش و کرسی میرے نور سے. والکروبیون من نوری، خاص فرشتے میرے نور سے ہیں. والروحانیون والملائکۃ من نوری، روحانی اور فرشتے، عام فرشتے اور خاص فرشتے میرے نور سے وجود انہیں عطا کیا گیا. والجنت وما فیہا من النعیم من نوری، جنت اور اس میں جتنی نعمتیں ہیں انہیں میرے نور سے نور میسر آیا ہے. جنت نور ہوگی، لیکن کیوں ہوگی؟ اس لیے کہ نور محمدی سے حصہ ملا. پھر ارشاد فرمایا وَمَلَائِكَةُ السَّمَاوَاتِ السَّبْعِ مِن نُورِ، ساتوں آسمانوں کے فرشتے میرے نور سے ہیں. پھر ارشاد فرمایا وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ وَالْكَوَاكِبُ مِن نُورِ، سورج، چاند، ستارے میرے نور سے ہیں. وَالْعَقْلُ وَالتَّوْفِيقُ مِن نُورِ، عقل اور توفیق میرے نور سے ہیں. وَأَرْوَاحُ الرُّسُلِ وَالْأَنْبِيَاءِ مِن نُورِ، نبیوں اور رسولوں کی ارواح کو میرے نور سے وجود بخشا گیا ہے. وَالشُّهَدَاءُ وَالسُّعَدَاءُ وَالصَّالِحُونَ مِن نَتَاجِ نُورِ، اور شہیدوں، سعادت مندوں، صالحین اور اولیاء کو میرے نور کا فیض ملا ہے. ثم خلق اللہ 12,000 حجاب، پھر اللہ تعالیٰ نے 12,000 پردے پیدا فرمائے، نورانی پردے پیدا فرمائے. فَأَقَامَهُ اللَّهُ النُّورِ وَهُوَ الْجُزْءُ الرَّابِعُ، اور اللہ تعالیٰ نے میرے نور پاک کے اس چوتھے حصے کو ان پردوں میں اللہ تعالیٰ نے قیام فرما رکھا، وہاں ٹھہرائے رکھا. فی کل حجاب 1000 سنہ، اور ہر ایک پردے میں 1000 سال ٹھہرائے. 12,000 نوری پردے، اور ہر نوری پردے میں 1000 سال تک ٹھہرائے رکھا. تو اب اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے مقامات کا ذرا تذکرہ سن لیجئے. مقام قرب میں 12,000 سال حضور نے ٹھہراؤ کیا. مقام محبت میں 12,000 سال، مقام خوف میں 12,000 سال، مقام رجا میں 12,000 سال، مقام حیا میں 12,000 سال، مقام جناب والا رجا اور حیا میں
12,000 ठहराए रखा और फिर 12,000 नूरी पर्दे तख्लीक किए और हर पर्दे में 1,000 साल महबूब के नूर पाक को ठहराए रखा। अब यहाँ कैलकुलेशन ख़त्म हो जाती है, यहाँ सारे आदाद व शुमार ख़त्म हो जाते हैं। यहाँ मामला वो है उन नूरी सालों को या रब जानता है या उसका महबूब जानता है। फिर अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं 12,000 मकामात जो हिजाबात और मकामात पैदा किए गए वो क्या थे पर्दे? वहील मकामातुल उबूदियती वस्सकीनती वस्सब्री वस्सिद्की वल यकीन। फरमाया वो मकामात उबूदियत बारगाह इलाही की इबादत के मकामात थे, सकीना सबर सिद्क और यकीन के मकामात थे। फ़क़ामा सल्लल्लाहु ज़ालिका नूरा फ़ी कुल्ली हिजाबिन अल्फ़ सना। फिर अल्लाह ताला ने हर पर्दे में उस नूर पाक को 1,000 साल तक होता दिया। वहाँ नूर अपने नूर के पर्दों में महबूब पाक के नूर को मज़ीद फैज़ याफ्त करने के लिए, फैज़ अता फरमाने के लिए अल्लाह ताला ने 1,000 साल हर हिजाब में रखा और गोते अता फरमाए। फलम्मा अखरजहुल्लाहु नूरा मिनल हुजूबी, जब अल्लाह ताला ने उन पर्दों में से नूरे मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाला, जाहिर किया, राकिबाहुल्लाहु फिल अर्द, तो ज़मीन में उसको उतार दिया, ज़मीन पर भेज दिया गया सवार बनाकर। फ़काना युदीउ मिन्हा मा बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब, तो और मशरिक़ और मग़रिब में जो कुछ था हर एक नूरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से चमका, हर एक को नूर अता कर दिया गया। कैसे नूर अता किया? कस्सिराजी फ़ी लैलिल मुज़लिमी, जिस तरह अंधेरी रात में चराग रोशन कर दिया जाए, जब नूरे मोहम्मद मुस्तफ़ा ज़मीन पर उतरा उसकी बरकत से मशरिक़ भी रोशन हो गए, मग़रिब भी रोशन। फिर अल्लाह ताला के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सुम्मा खलक़ल्लाहु, अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक किया, मट्टी से तख्लीक किया, तो गोया ये सारे मकाम, ये सारे कुर्ब, ये सारे इज़्ज़तें अल्लाह ताला अपने महबूब को उस वक़्त अता कर रहा है जब अभी आदम आए भी नहीं। पहला नबी और पहला इंसान भी ज़मीन पर नहीं जलवा फरमा हुआ। फ़रक़िबा फ़ीहिन नूर फ़ी जबीनिही, जब आदम अलैहिस्सलाम को मुबारक जिस्म में अल्लाह ने अपनी रूह का चिराग जला दिया, तो फरमाया अल्लाह ताला ने उस नूरे पाक को आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी में रख दिया। उसी नूरे पाक को फिर बहुत सी किताबों में मैंने पढ़ा, काजी इस्माइल हक़ी अलैहिर्रहमा ने रूहुल बयान में इसको बयान किया, और इसी तरह जनाबे वाला अनाजील में ईसाइयों की जो इंजील है उसमें से एक इंजील बरनबास है, उसमें भी ये वाक़या मौजूद है, और वो अरबी में मेरे पास इंजील बरनबास मौजूद है, उसमें ये वाक़या लिखा हुआ है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के इर्द गिर्द पीछे पहले फरिश्ते फिरते थे और अर्ज़ करते थे, आपके पीछे पीछे चक्कर लगाते, किसी की ज़ियारत करते। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या अल्लाह ये फरिश्ते मेरे पीछे पीछे क्यों घूमते हैं? फरमाया, ए आदम तुझे नहीं देख रहे, मेरे नबी के नूर को देख रहे। अर्ज़ की, मालिक मेरी पुश्त में तूने रखा है तो मुझे भी जाहिर कर दिया जाए, मुझे अता कर दिया जाए वो नूरे पाक, ताकि मैं उसकी ज़ियारत कर सकूं। अल्लाह ताला ने आपके हाथों और आपके अंगूठों में उस नूरे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की झलक अता फरमाई, उन्होंने मोहब्बत से चूमा और अपनी आँखों को लगा दिया। हम भी जब इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूमते हैं, हम अपने बाप आदम अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारका को अदा करते। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी में वो नूर पाक मुज़य्यन कर दिया गया, चमका दिया गया। अब फरिश्ते उस पर नहीं देखते थे, उनके चेहरे को भी देखते, उनके चेहरे के अंदर नूर मोहम्मद मुस्तफ़ा को जलवा सुम्मा इंतक़ल मिन्हु इला शीसिन, फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से वो नूर हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की तरफ मुंतकिल। याद रखिए, यहाँ एक बड़ी नुक्ते की बात आपके गोश गुजार कर रहा हूँ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ
दो जुड़वा पैदा होते थे, एक बच्ची और एक बच्चा पैदा होता था, लेकिन जब हजरत शीस आए वो अकेले आए, क्योंकि नूरे मोहम्मद मुस्तफ़ा को तकसीम नहीं करना था, एक कोई फैज़ याब। ये है अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरे पाक निशान। अब अल्लाह के महबूब ये सारी इल्मे गैब है, ये सारी। और ये भी देखिए हजरत जाबिर एक सवाल पूछ रहे हैं, मुस्तफ़ा सारे अता फरमा, सारी कायनात खोल के रख रहे हैं। आला हजरत ने फिर बजा फरमाया ना, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं दुर बेबहा दिए, दरिया बहा दिए हैं दुर बेबहा दिए हैं। ये है अल्लाह के महबूब, एक बात मांग रहे हैं अल्लाह के महबूब, कुल कायनात खोल के सामने रख, जो साइंटिस्ट नहीं हल कर सके, जो फलसफी हल नहीं कर सके, सहाबी ने हिम्मत करके पूछ लिया, मुस्तफ़ा ने रहमत के दरवाजे दरिया से सारे इल्म के मोती उनके झोली में डाले, और उनकी वसीले से क़यामत तक की उम्मत को पता चल गया। फलसफियों साइंसदानों भटकते ना रहना, ज़मीन के बारे में अपने नज़रियात और अपनी आइडियालॉजी बदल लो, हकीकत वही है जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से निकल गई। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर पाक उसकी से फैज़याब होते रहे। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम वकाना यंतकिलु मिन ताहिरिन इला तय्यिबिन व मिन तय्यिबिन इला ताहिरिन, फिर हज़रत शीस अलैहिस्सलाम से वो नूर पाक मुंतकिल होता रहा, और मुंतकिल होता ताहिर पाकीज़ा पुश्तों से तय्यब पुश्तों की तरफ, ताहिर तय्यब पुश्तों से ताहिर पुश्तों की तरफ वो मुंतकिल होता रहा। इला अन औसलहुल्लाहु सुल्बा अब्दिल्लाह इब्न अब्दिल मुत्तलिब, यहाँ तक के उससे का मुस्तकर और ठिकाना बना दिया गया मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद गिरामी मखदूम कायनात हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हु की पुश्ते मुबारक। व मिन्हु इला रहमी उम्मी आमिनाता बिनते वहबिन, और वहाँ से मेरी वालिदा मखदूमा कायनात सैयदा आमिना बिनते वहब सलामुल्लाहि अलैहा के रहम मुबारक में मुंतकिल कर दिया गया। अल्लाह के महबूब ने यहाँ तक अपना मिलाद बयान कर दिया। कहते हैं मिलाद कहाँ लिखा है? हम कहते हैं इमाम बुखारी के उस्ताद अब्दुल रज़्ज़ाक ने अपनी किताब में लिखा, इमाम बुखारी ने तारीख़ कबीर में लिखा है। 45 किताबों के हवाले मैंने आपके गोश गुजार किए, 45 किताबों में ये रिवायत बयान की गई है। सुम्मा अखरजानी इलद दुनिया, फिर अल्लाह ताला ने इस दुनिया में मुझे जाहिर फरमा दिया, मेरी तख्लीक हो गई। विलादत क्या है? नूरे मोहम्मद मुस्तफ़ा की जलवागरी का नाम। और ये भी बात याद रखने वाली है, हुजूर की पैदाइश से हुजूर की इब्तिदा नहीं हो रही। हुजूर की दूसरे नबी आए तो जब वो पैदा हुए तब जाहिर हुए, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आ रहे हैं आपकी इब्तिदा नहीं है, आपके तो जाहिर होने का वक्त है। विलादत नूरे मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाहिर होने का वक्त है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में जलवा फरमा होंगे तो कैसे आए? सय्यदल मुरसलीन फजअलनी सय्यदल मुरसलीन, अल्लाह ने मुझे सारे रसूलों का सरदार बना दिया। व खातमन नबीयीन, सारे नबियों का खातिम बना दिया। व रहमतल लिल आलमीन, कुल कायनात जहानों के लिए रहमत बना दिया। व कायदल गुर्रिल मुहज्जलीन, रोशन पेशानी और आज़ा वालों का कायद, पेशवा और लीडर बनाकर मुझे भेज दिया। अल्लाह के महबूब ने आखिरी जुमला जो इरशाद फरमाया, वह हाकज़ा काना बदउ खल्की नबी का या जाबिर, ऐ जाबिर तूने एक बात पूछी थी, सुन ले, कुल कायनात तेरे सामने रख दी है। इस तरह तेरे नबी के नूर को अल्लाह ने तख्लीक किया और इस तरह इब्तिदा का ऐलान। सुभान अल्लाह। मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा दिए। और आला हजरत ने अकीदे की तर्जमानी कर दी है। पहला शेर जो मैंने इब्तिदाई पढ़ा था, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने जमाने, आसमान ने मुस्तफ़ा से चमक पाई, ज़मीन ने मुस्तफ़ा से चमक पाई, सूरज ने, चांद ने, सितारों ने, सब ने नूरे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चमक
चमक पाई। नहीं नहीं, नूरियों को जो नूर मिला है वजूद मुस्तफ़ा से मिला है, नूरे मुस्तफ़ा से उसको मिला है। अर्श, लोह, कुर्सी, कलम, जो भी कायनात में चीज़ है, हर एक का वजूद मिला है नूरे मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। ये है। और फिर आला हज़रत ने ये भी अकीदा दे दिया, चमक वहाँ से मिली है तो चमक वहाँ से ही मांगनी चाहिए जहाँ से सबको मिली है। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, जो पहले चमके वो भी आपकी वजह से चमकेंगे, वो चमके हैं, और जो क़यामत तक चमक पाएंगे वो आपकी वजह से पाएंगे। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। और औलाद का भी आला हज़रत ने तज़किरा कर दिया, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब राना। आखिर में अल्लाह ताला से इल्तिजा है कि इस माह मुबारक में जब उस नूर के जलवागरी के लम्हात आ रहे हैं, हमें भी नूरे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुनव्वर कर दे। हमारे ज़ाहिर व बातिन को नूरे मोहम्मदी का फैज़ अता कर, हमारी अक्ल को रोशन फरमा, हमारे दिल और हमारी रूह को चमका दे। वाखिर दावा या अनिल हम्दुलिल्लाह।